A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students of class 12th, अस्सलाम वालेकुम। जहाँ बेटे आज का हमारा मौजू है मिर्त की मीर की गज़ल नंबर 2। तो शुरू कर लेते हैं तशरीह गज़ल नंबर 2 की। ज़रा गौर से सुन लेना और समझ लेना और ख़ुद ही फिर अशआर की तशरीह बनाने की कोशिश कर लेना। जहाँ बेटे शेर नंबर 1 है गज़ल नंबर 2 का। जीते ही कोचे दिलदार से जाया न गया, इसकी दीवार का सर से मेरे साया न गया। जहाँ बेटे फरमाते हैं गज़ल के इस पहले शेर में शायर मिर्त की मीर, पहला शेर जो गज़ल का मतलब भी होता है, यानी इस शेर के दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। तो पहले शेर के इस मतलब में पहले शेर यानी मतलब में मिर्त की मीर फरमाते हैं कि जीते जी यानी ज़िंदगी भर जब तक मैं ज़िंदा रहा, फरमाता है शायर कि जब तक मैं ज़िंदा रहा इस दुनिया में, तो जीते जी पूरी ज़िंदगी मैंने कोचे दिलदार से जाया ना गया, मैं अपने महबूब की गली से कोचा से जाया ना गया मुझसे, यानी मैं हरगिज़ और हरगिज़ इसके कोचे से दूर न रह सका, बल्कि महबूब की मोहब्बत में मैं हर वक्त और हर हमेशा महबूब की गली में ही दीवाना फिरता रहा। इस तरह इसकी दीवार का साया हर वक्त और हर हमेशा मेरे सर पर रहा, मेरे सर पर ही रहा, यानी मैं कभी भी इसके दीवार से या इस कोचा से दूर नहीं रह सका महबूब की मोहब्बत में। तो दूसरा शेर गज़ल का। वो तो कल देर तक देखता इधर को रहा, हमसे ही हाल तबाह अपना दिखाया न गया। फरमाते हैं अपनी बेबसी का हाल इस शेर में शायर, यानी वो तो कल देर तक यानी महबूब मेरा कल देर तक, बहुत देर तक कल मेरा महबूब मेरी ही तरफ देखता रहा, मेरी ही तरफ मुतवज्जा रहा, लेकिन महबूब की मोहब्बत में मेरी हालत इतनी खस्ता हालत और तबाह हो गई है कि मैं अपनी बर्बादी तबाहाली और खस्ता हाली की वजह से महबूब के सामने अपना हाल दिल इजहार न कर सका, यानी मेरी हालत इस कदर बेहाल हो गई है, मैं इस कदर बर्बाद हो गया हूँ महबूब की मोहब्बत में कि मैं महबूब के सामने जा ही न सका। मैं इस कदर बदनसीब हूँ कि महबूब का विसाल में हासिल न कर सका अपनी बदहाली की वजह से, क्योंकि मैंने ये सोच कर कि शायद मेरी तबाहाली देखकर, मेरी बर्बादी देखकर मेरा महबूब मगमूम न हो जाए, मुझसे नाराज़ ही न हो जाए, इसलिए मैं महबूब के सामने न जा सका, अपनी तबाहाली या बर्बादी का हाल न बता सका। तो इस तरह मैं एक बदनसीब आशिक हूँ जो महबूब का विसाल हासिल करने के लिए मैं कामयाब न हो सका, हालांकि वो तो देर तक मेरी ही तरफ मुतवज्जा रहा। जहाँ बेटे तीसरा शेर। पासे नामूस मोहब्बत था कि फरहाद के पास, बेसतून सामने से अपने उठाया न गया। इस शेर में एक पुराने वाक़ा की तरफ ज़िक्र है, इशारा है। पुराने ज़माने में यह लोक कहानी है एक कि फरहाद और शीरीन एक दूसरे के साथ बेहद मोहब्बत करते थे। फरहाद शीरीन के साथ बेहद मोहब्बत करते थे। तो जब शीरीन ने फरहाद से फरमाइश की
کہ فلانی پہاڑ سے، کسی ایک پہاڑ سے دودھ کی نہر، دودھ کی ندی میرے محل تک پہنچایا جائے تو پھر میں آپ کی محبوبہ بن سکوں، تو پھر میں آپ کی محبت قبول کر سکوں۔ تو فرہاد نے بے حد کوشش کی، محبت کی لاج رکھنے کے لیے فرہاد نے بے حد کوشش کی اس پہاڑ سے، اس بے ستون پہاڑ سے، بے پایا پہاڑ سے دودھ کی نہر نکالنے کے لیے، لیکن وہ یہ نہر نکالنے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ تو اسی طرح فرماتے ہیں شاعر، شاید میں بھی ایسا ہی ایک بد نصیب عاشق ہوں جو محبت کے اس امتحان میں، اپنے محبوب کے محبت کے اس امتحان میں کامیاب نہ ہو سکا، جس طرح فرہاد اپنے محبت میں کامیاب نہ ہو سکا۔ شاید اسی طرح میں بھی اپنے محبوب کی محبت میں بے حد کوششوں کے باوجود بھی اپنے محبوب کی محبت کا وصال حاصل نہ کر سکا اور اس کا محبت حاصل کرنے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ ایک اور شعر، خاک تک کوچے دلدار کی چھانی، ہم نے جستجو کی پہ دل گم شدہ پایا نہ گیا۔ فرماتے ہیں کہ میرا دل محبوب کی محبت میں اس قدر گرویدہ ہو گیا ہے، اس قدر میری حالت، میرے دل کی حالت ایسی ہو گئی ہے کہ وہ گم ہو گیا ہے محبوب کی محبت میں۔ حالانکہ میں نے بہت کوشش کی اپنے دل کو ڈھونڈ نکالنے کی محبوب کی گلی میں، اپنے دل کو ڈھونڈ نکالنے میں نے محبوب کی گلی کی خاک تک چھان ماری کہ میں اپنے اس دل کو واپس لا سکوں اس محبوب کی محبت سے، یعنی مطلب ہے کہ محبوب کی محبت سے میں باز آ سکوں۔ لیکن میرا دل اس قدر گرویدہ ہو گیا ہے محبوب کی محبت میں کہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ مجھے کہیں نظر ہی نہیں آتا ہے، گم شدہ دل کو میں کہیں پا ہی نہیں سکتا ہوں۔ اس قدر وہ گم ہو گیا ہے، اس قدر وہ گرویدہ ہو گیا ہے محبوب کی محبت میں کہ میں اس کو واپس کہیں سے لا ہی نہیں سکتا ہوں، بلکہ وہ محبوب کی محبت میں ہی کہیں گم ہو گیا ہے۔ تو جی ہاں بیٹے، یہ ہے آج کا لیسن، اس وقت اتنا ہی اس لیسن میں، باقی اللہ نگہبان، والسلام، اللہ حافظ۔